इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक क्लिप मौसूल हुआ। ये बिल्कुल कहानी है कि सैयदना हुसैन का सर जब नेज़े पे चढ़ाया गया तो वो तिलावत कुरान कर रहे थे। हज़रत आयशा को क्या कहेंगे, हज़रत आयशा कहानियाँ करवा रही थी, हज़रत आयशा मनगढ़ंत बातें पेश कर रही थी। अब ये जो करामात और मौजज़ात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद रूनुमा हुए, अगर ये वाले मामलात होने होते तो हमज़ा इब्न अब्दुल मुत्तलिब के लिए भी कोई वाक़या रिपोर्ट होता है हदीस के। इतनी गैर मंतकी और कम अकली पर मबनी गुफ्तगू अगर इस दुनिया में कोई कर सकता है तो वो एक ही शख्स है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। मेरे भाई जो दुनिया से चला गया ना उसके साथ किस तरह की एक्टिविटी को परफॉर्म। आप खुद अपनी ही किताबों से भी जाहिल हैं। बाब बांधा किया है कि इस बाब में वो रवायात हैं जिन रवायात में ये बताया गया है कि वो अफराद कि जिन्होंने कलाम किया है मरने के बाद और वो खैर ताबीन में से थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक क्लिप मौसूल हुआ। जनाब से सवाल होता है कि ये जो कहा जाता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद उनका सर अक़दस नेज़े पर बुलंद किया गया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कुरान की आयात की तिलावत की, क्या ये दुरुस्त है? मिर्ज़ा साहब ने क्या जवाब दिया? आप सबसे पहले उनका जवाब मुलाहज़ा फरमाएं, उसके बाद इंशाअल्लाह आज हम इसका मुदल्लल और मुफस्सल जवाब आपकी खिदमत में अर्ज़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमने अपने बड़े बुजुर्गों से सुन रखा है तो आडे बुजुर्ग कि सैयदना हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक जब नेज़े पर चढ़ाया गया तो उससे तिलावत कुरान की आवाज़ आ रही थी, क्या ये बात दुरुस्त है? झूठ कोई नहीं है, सब कहानी है। और इस किस्म के देव मलाई किस्से कहानियां लोग सुनाते हैं तो सुनने वाले रोते हैं, आश कर उठते हैं। मेरे भाई जो दुनिया से चला गया अब वो कभी क़यामत तक वापस नहीं आएगा, ना उसके साथ इस तरह की एक्टिविटी कोई परफॉर्म हो। आपने समात फरमाया, मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं कि असलन ये कहानियां हैं, ये मनगढ़ंत है, अफसाने हैं, मरने के बाद ऐसी कोई एक्टिविटी हो ही नहीं सकती, पॉसिबल ही नहीं। मौसूफ की खिदमत में अर्ज करेंगे कि जनाब ये तो हमें मालूम है कि आप तशय्यो की कुतुब से बिल्कुल आगाह नहीं, आपको तशय्यो की बुनियादी कुतुब का इल्म नहीं। इसके अलावा आप खुद अपनी ही किताबों से भी जाहिल हैं। आपको मालूम ही नहीं है कि आपके यहाँ ऐसी शख्सियात ताबीईन और सहाबा में से मौजूद हैं कि जिन्होंने मरने के बाद कलाम किया है। आप ये कह रहे हैं कि असलन मरने के बाद ऐसी कोई एक्टिविटी हो कि कोई इंसान कलाम करे, उसकी रूह उसके बदन से जुदा हो जाए, वो इस दारे फानी से रुखसत हो जाए, उसके बाद भी वो कलाम करो, ऐसा असलन पॉसिबल नहीं है। अभी हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे और बताएंगे सही सनद रिवायात के साथ आपकी ही किताबों में मौजूद है कि कुछ ऐसी शख्सियात थी कि जिन्होंने मरने के बाद भी कलाम किया। ये हम नक़ज़ी जवाब सबसे पहले इनकी खिदमत में पेश करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह हम हल्ली जवाब इन मौसूफ की खिदमत में पेश करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहज़ा फरमाएं, किताब का नाम है दलाइलुन नबुव्वा, इमाम बहकी की किताब है, इसकी 6ठी जिल्द। इसमें एक रिवायत नकल हुई है, उस पर बाब जो बांधा किया है वो मुलाहज़ा करें। बाब बांधा किया है कि इस बाब में वो रवायात हैं कि जिन रवायात में ये बताया गया है कि वो अफराद उम्मत रसूल में से कि बअद मौतिही मिन खैर ताबिईन, कि जिन्होंने कलाम किया है मरने के बाद और वो खैर ताबिईन में से थे, ताबिईन में से बेहतरीन अफराद कि जिन्होंने मरने के बाद कलाम किया है। और रिवायत की सनद बिल्कुल सही है। अब वो रिवायत क्या है कि रबी बिन हिराश से ये रिवायत है। ये 3 भाई थे, रबी बिन हिराश, मसऊद बिन हिराश और रबी बिन हिराश। ये 3 भाई, इनमें से जब 2 इस दुनिया से रुखसत हुए हैं, फौत हो गए हैं, तो इन्होंने कलाम किया मरने के बाद। जी हाँ, मुलाहज़ा करें इस रिवायत को अपनी स्क्रीन पर कि इसमें क्या है। रबी बिन हिराश रिवायत करते हैं कि आते ही तो फकील अली, कि मेरे पास लोग आए और मुझे कहा कि इन्ना खा का कदमा, तुम्हारा भाई जो है वो फौत हो गया। फजअतु फवजदतु अखी मुसज्जा अलैहि सौबुन, मैं आया अपने भाई के पास और उसके ऊपर जो है वो कपड़ा दिया हुआ था। मैं उसके सर के मैं उसके सर के पास जाके बैठ गया। अस्तगफिरुल्लाह व तरहमु अलैहि, मैंने उसके लिए तलब मग़फ़िरत की, तलब रहम किया। उसके चेहरे से कपड़ा हटा, फ़क़ाला इज़ कशफ़ सौब अन वजह, उसके चेहरे से कपड़ा हटा, फ़क़ाला अस्सलामु अलैका, अस्सलाम वालेकुम भाईजान। फ़क़ुल्तु व अलैका सलाम, फ़क़ुलना सुब्हानल्लाह अबअदल मौत, मौत क्या तुमसे दूर हो गई, यानी तुम जिंदा हो गए हो, मौत टल गई है। काला बअदल मौत इन्नी क़दिमतु अलल्लाह, भाई मौत के बाद मैं तो खुदा की बारगाह में भी पहुंच गया और मैंने खुदा से मुलाकात की और मैंने खुदा को गैर ग़ज़बान पाया, यानी असलन खुदा मुझ पर कोई गुस्सा नहीं थे। वकसानी सयाबन खुदरा मिन सुंदुसिन व इस्तबरकिन व वजदतुल अम्र अयसर मिम्मा तज़ुन्नून वला तत्तक़ून, और मुझे जन्नती लिबास पहनाया गया, चूंकि खुदा मुझ पर राजी था, मुझे जन्नती लिबास पहनाया गया और मेरे लिए अम्र यानी ये सब कुछ इतना आसान हो गया जो तुम्हारे गुमान में भी नहीं, जो तुम गुमान रखते थे उससे ज्यादा वो चीज मेरे लिए आसान हो गई। बस मैंने खुदा से इन्नी अस्तअज़नतु रब, मैंने अपने रब से इजाजत चाहिए, अन उख़बिरकुम व उबश्शिरकुम, मैं तुम्हें आकर खबर दूं और तुम्हें बशारत दूं, खुशखबरी दूं कि टेंशन वाली बात नहीं है, वहां पर अपने सारे मामलात सेट हैं। अब ये कलाम किया जा रहा है मौत के बाद, और इनके मुहद्दिसीन, तमाम मुहद्दिसीन क्या कहते हैं, हाज़ा इस्नादुन सहीह ला यशुक्कु हदीसी फी सिहतिही, किसी भी इमाम हदीस ने इस रिवायत की सेहत में शक नहीं किया, रिवायत की सनद बिल्कुल ठीक है और इसको कबूल किया है। अब जनाब ये इनके ताबीईन में से हैं और उन्होंने क्या किया, कलाम किया है मरने के बाद। उसके बाद हम चलते हैं दूसरे भाई के जिन्होंने मरने के बाद कलाम किया है। ये तो हमने रबी बिन हिराश, इसका एक और हवाला आपके खिदमत में पेश करते हैं ताकि बात मजीद वाज़ेह हो जाए। ये किताब
ابن حبان کی، یہ اپنی اسکرین پر ملاحظہ کریں، اس میں بالکل اسی روایت کو نقل کیا ہے۔ اوپر دیکھیں ربیع بن حراش کے حوالے سے صفحہ نمبر 227 پہ بالکل وہی روایت کہ میں نے خدا سے ملاقات کی اور ان کو غصے میں نہیں پایا، مجھے جنت کا لباس پہنایا گیا، میں نے خدا سے اجازت چاہی تاکہ میں تمہیں آ کر بشارت دے سکوں کہ وہاں پر معاملات بالکل ٹھیک ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں ہم ناظرین ان کے دوسرے بھائی کا نام تھا مسعود بن حراش۔ مسعود بن حراش کے حوالے سے یہ کہ بخاری نے ان کو صحابہ میں شامل کیا، کہ کہا ہے لخو صحبہ الاستیعاب میں ان کو کہا ہے کہ یہ صحابی تھے، بعض نے کہا نہیں یہ صحابی نہیں تھے، تابعی، بالآخر صحابی تھے یا تابعی تھے آپ کے لیے مقدس ہیں، اور آپ کے علماء نے صحیح سند روایات کے ساتھ یہ بیان کیا ہے کہ ان دونوں نے مرنے کے بعد کلام کیا ہے۔ یہ اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں، امام ذہبی کیا لکھتے ہیں، سیر اعلام النبلاء میں ملاحظہ کریں۔ ربیع بن حراش وہ کہتے ہیں اخو العبد الصالح مسعود الذي تکلم بعد الموت، جن کے بھائی ہیں جو نیک بندے ہیں، مسعود الذي تکلم بعد الموت، کہ جنہوں نے کلام کیا موت کے بعد۔ اچھا جی، اس کے بعد اگلی کتاب اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں، تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، امام مزی کی المجلد التاسع 9ویں جلد میں کیا کہا، اخو ربیع بن حراش کا جو بھائی ہے وہ اخو مسعود بن حراش الذی تکلم بعد الموت، کہ انہوں نے موت کے بعد کیا کیا، کلام کیا۔ اب یہاں پر آپ کے تابعین جب موت کے بعد کلام کریں تو آپ ان کو یا آپ کے محدثین نہیں کہتے کہ یہ کہانی ہے، من گھڑت ہے، کیسے ہو سکتا ہے، اصلا پاسبل نہیں ہے ایسی ایکٹیویٹی مرنے کے بعد ہو سکے۔ لیکن جب نواسے رسول کی، حسین منی و انا من حسین کی بات ہو، جن کو رسول اللہ نے جوانان جنت کا سردار کہا اور جو ان سب سے بہتر ہیں، ان کی جب باری آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہانی ہے، من گھڑت ہے، اصلا ایسا پاسبل نہیں ہے۔ ابھی چلتے ہیں جناب خود اہل سنت کی کتب کی طرف کہ واقعاً یہ من گھڑت ہے یا نہیں، بلکہ اہل سنت علماء نے، مؤرخین و محدثین نے اپنی کتب میں نقل کیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے جب ان کا سر اقدس نیزے پر بلند کیا گیا تو انہوں نے قرآن کی آیات کی تلاوت کی۔ سب سے پہلے آپ نے اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں، تاریخ مدینہ دمشق ابن عساکر جو ہے وہ میلان رکھتا تھا، یہ اموی یعنی ہم ایسے کہہ لیں کہ یہ شامی تھا خود، یعنی فکری طور پر کیا ہے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ تشیع کی طرف میلان رکھتا تھا، اصلاً ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ اہل شام کی طرف ملان رکھتا تھا، بنو امیہ کی طرف ملان رکھتا تھا۔ پھر بھی اس نے اپنی کتاب میں امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے کیا لکھا، یہ آپ اپنی ملاحظہ فرمائیں، 2 جگہوں پر اس نے اس چیز کو نقل کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں صفحہ نمبر 200 پر المجلد 33 اس کی 33ویں جلد میں وہ کہتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو میں نے دیکھا کہ ان کا سر نیزے پر بلند تھا اور ایک شخص وہ قرآن کی سورہ کہف کی تلاوت کر رہا تھا۔ جب وہ اس آیت پر پہنچا ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا قال، وہ کہتا ہے فَأَنْتَقَ اللَّهُ الرَّأْسَ بِلِسَانٍ ضَرِبٍ، اللہ تعالیٰ نے امام حسین علیہ السلام کو اذن تکلم عطا کیا، امام حسین علیہ السلام نے نطق کیا بِلِسَانٍ ضَرِب، فصیح زبان میں، یعنی امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس نیزے پر بلند ہے، امام حسین علیہ السلام نے فصیح زبان میں کیا کہا، عجب من اصحاب الکہف قتلی و حمل، کہ اصحاب کہف سے بھی عجیب ترین جو چیز ہے وہ میرا قتل ہے اور میرے سر کا نیزے پر بلند ہو۔ یہ ابن عساکر نے نقل کیا۔ اس کے بعد ابن عساکر اسی اپنی کتاب میں الجزء الثانی عشر 12ویں جلد میں اسی روایت کو نقل کرتے ہیں، اور سلمہ بن کہیل سے کہ میں نے امام حسین علیہ السلام کو دیکھا، یعنی ان کے سر کو دیکھا کہ وہ نیزے پر بلند تھا اور کیا پڑھ رہے تھے، قرآن کی آیت کی تلاوت کر رہے تھے۔ وَهُوَ يَقُولُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اس کے بعد اگلی کتاب اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں، التحریر المرسخ فی احوال البرزخ، محمد بن طولون الصالحی دمشقی صاحب کی یہ کتاب ہے۔ انہوں نے اپنی کتاب میں وہی روایت جو ابن عساکر نے نقل کی کہ امام حسین علیہ السلام کے سر کو دیکھا، قال فانطق اللہ رأس باللسان ضرب، امام حسین علیہ السلام کے سر نے فصیح زبان میں اس قرآن کی آیت کی تلاوت کی، اور امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ اصحاب کہف سے زیادہ عجیب ترین کیا چیز ہے، وہ میرا قتل اور میرے سر کا نیزے پر بلند ہونا۔ اس کے بعد حافظ جلال الدین سیوطی صاحب متوفی 911، یہ ان کی کتاب ہے، ایک ہی جلد میں ہے، 320 اور 340 صفحات، 2 اس کے طبع ہیں، ایک 320 صفحات پر مشتمل ہے اور ایک 340 صفحات پر مشتمل ہے، انٹرنیٹ پر آپ کو آرام سے مل جائے گی۔ شرح الصدور میں بالکل اسی روایت کو کہ جو ہم نے آپ کی خدمت میں پڑھی اپنی اسی کتاب میں صفحہ نمبر 212 پر نقل کیا، یہ آپ ملاحظہ کریں، فانطق اللہ الرأس بلسان ضارب۔ اس کے بعد ناظرین ملاحظہ فرمائیں حیات الحیوان الکبریٰ جناب دمیری صاحب کی اپنی اس کتاب کی جلد نمبر 1 میں وہ کیا لکھتے ہیں، ملاحظہ فرمائیں، وتکلم بعد الموت اربع، یعنی 4 ایسی شخصیات ہیں کہ جنہوں نے مرنے کے بعد کلام کیا، ان میں سے پہلی کون ہے، یحییٰ بن زکریا ہی نذوب حجب، ان کو ذبح کیا گیا، اس کے بعد حبیب بن نجار ہیں، اس کے بعد جعفر طیار ہیں، اور اس کے بعد چوتھی کون سی شخصیت ہے، والحسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہما حیث قال وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلب، اور چوتھی شخصیت کون ہے کہ جنہوں نے موت کے بعد کلام کیا، وہ امام حسین علیہ السلام ذات اقدس ہے۔
नाज़रीन, यहाँ तक अहले सुन्नत मनाबे से हमने आपकी खिदमत में ये चीज़ पेश की कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर अक़दस का नेज़े पर बुलंद करना और उनका तिलावत कुरान मजीद करना ये तारीखी मुसल्लमात में से है। और उलमाए अहले सुन्नत, ये अगर हमने चंद हवाला जात आपकी खिदमत में पेश किए हैं, वाइल्ला दर्जनों हवाला जात हम इस मौजू पर आपकी खिदमत में पेश कर सकते हैं कि ये मुसल्लमात में से है, यानी तारीखी मुसल्लमात में से है। किसी भी अहले इल्म ने इसका इनकार नहीं किया, चूंकि मिर्जा बेचारा अहले इल्म नहीं है। और हम पहले भी अर्ज कर चुके हैं कि ये तारीखी कुतुब से और मनाबे अव्वलिया से और तशय्यो के मनाबे से सरासर जाहिल इंसान है। अब हम एक हवाला फ़कत शेख मुफीद की अल इरशाद, इसका ताकि तशय्यो की किताबों में से भी ये चीज़ वाज़ेह हो जाए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो ये मुअजिज़ा है ये तशय्यो की कुतुब में भी नकल किया। ये अपनी स्क्रीन पर मुलाहज़ा फरमाएं। शेख मुफीद अल जुज़-उस-सानी दूसरी जिल्द में नकल करते हैं कि जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर को लाया गया और कूफा की गलियों में फिराया गया, तो ज़ैद इब्न अरकम कहते हैं कि जब उनका सर अक़दस अन ज़ैद इब्न अरकम अन्नहु क़ाल मुर्रा बिही अलैया, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर अक़दस को मेरे साथ से गुजारा गया, अला रुमहिन, वो किस पर था, नेज़े पर था, व अना फी गुरफ़तिन, और मैं जो है वो कमरे में था, फलम्मा हादानी समिअतु, और जब वो मेरे बिल्कुल बराबर से गुजरा मैंने सुना कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तिलावत फरमा रहे थे, अम हसिब्त अन्न अस्हाबल कहफ़ वर्रक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा फ़क़फ़ा वल्लाहि शअरी, मेरे जो है वो रोंगटे खड़े हो गए, व नादैतु, और मैंने बुलंद आवाज से कहा, रअसुका वल्लाहि या इब्न रसूलिल्लाह अअजबु व अअजब। कहते हैं कि मैंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर अक़दस को कुरान की आयत की तिलावत करते हुए सुना और मेरे रोंगटे खड़े हो गए, और मैंने कहा कि ये एक अजीब तरीन अम्र है, एक अजीब तरीन चीज़ है कि इंसान शहादत के बाद, मौत के बाद, जब उसका सर अक़दस नेज़े पर बुलंद हो और वो कुरान की आयत की तिलावत। ये शिया किताब से आपकी खिदमत में अर्ज किया। उसके बाद नाज़रीन अब हम इनको आखिरी पक्की देते हैं सवाले से कि अगर आपको ज़्यादा जानना है कि कौन सी ऐसी शख्सियात हैं, क्योंकि इन्होंने कहा कि असल ये पॉसिबल नहीं है, बाबा आपने पढ़ा ही नहीं है कुछ, तो आपको ऐसे ही लगेगा आपकी अकल तो खैर है नहीं, हम कहें कि महदूद है। जब एक चीज़ है ही नहीं तो उसको आप इस्तेमाल में कैसे लाएंगे। लेकिन फिर भी मुमकिन अल्लाह आपको हिदायत दे, तो आपकी हिदायत के लिए ये किताब मुलाहिज़ा फरमाए, मन आशा बादल, ये आप गूगल करेंगे आराम से आपको मिल जाएगी। बहुत मुख्तसर किताब है जो तालीफ है किसकी, अल इमाम अल हाफिज अबी बकर अब्दुल्लाह बिन मोहम्मद बिन उबैद इब्न अबी दुनिया अल क़रशी रहमहुल्लाह ताला। ये 3वीं सदी के आपके आलिम दीन हैं और इनकी शख्सियत कैसी है ये भी हम आपको बता देते हैं। इसी किताब में जब आप जाएंगे सफ़ा नंबर 4 पर, अक़वालुल उलमा फी, इनके मुतालिक उलमा ने क्या कहा है। इब्न अबी हातिम ने कहा है हुवा सद्दूक, आप सच्चे हैं। इब्न नदीम कहता है कि जनाब ज़ाहिदन आलिमन बिल अख़बार व रिवायात, अख़बार और रिवायात को जो है इन्होंने घोल कर पी रखा था। इब्न कसीर दिमिश्की साहब क्या कहते हैं कि सद्दूक हैं, हाफिज हैं वगैरह वगैरह, और हर फन मौलाई थे। उसके बाद इमाम ज़हबी कहते हैं कि सद्दूक हैं, अदीब हैं, कसीरुल इल्म हैं, यानी इनकी शख्सियत को तमाम अहले सुन्नत उलमा ने तस्लीम किया है और इनकी इल्मी काबिलियत को भी तस्लीम किया। इन्होंने किताब लिखी, इस किताब में जैसा कि इसके उन्वान से वाज़ेह है, मन आशा बादल मौत, के ऐसे अफराद जिन्होंने मौत के बाद कलाम किया है, जिंदगी जी है मरने के बाद। उसके बाद जैसा कि हमने आपकी खिदमत में अर्ज किया था, वो 2 भाई रबी बिन हिराश और मसऊद बिन हिराश, ये मुलाहिज़ा करें सफ़ा नंबर 21 पर। अब ये खबर हजरत आयशा के पास पहुंचती है कि भाई एक बंदे ने मरते हुए जो है वो हंसा है, उसने कलाम किया है। तो हजरत आयशा कहती हैं उसके भाई ने बिल्कुल ठीक कहा है, मैंने रसूलुल्लाह से सुना, यतकल्लमु रजुलुन मिन उम्मती बअदल मौत मिन खैर ताबईन, ताबईन में से बेहतरीन वो शख्स होगा और वो मौत के बाद क्या करेगा, कलाम करेगा। हजरत आयशा ने तस्दीक की है। अब आप हजरत आयशा को क्या कहेंगे, हजरत आयशा कहानियां करवा रही थी, हजरत आयशा मनगढ़ंत बातें पेश कर रही थी, या आपके जो मुहद्दिसीन हैं, जो सद्दूक भी हैं, इनके सामने आपकी तो कोई हैसियत नहीं, इनके सामने क्या किसी के भी सामने आपकी हैसियत तो कोई नहीं है, लेकिन ये सारे क्या करवा रहे हैं, कहानियां करवा रहे हैं। अगर दुनिया में कोई सच बोल रहा है तो वो सिर्फ मिर्जा साहब सच बोल रहे हैं। उसके बाद नाज़रीन इसने एक और ऐसी बात की जो ना कि अकली है, ना जिसमें लॉजिक है, ना वो इल्मी। जनाब ने क्या कहा वो जरा मुलाहिज़ा फरमाया, उसके बाद हम उसका जवाब दें। ये बिल्कुल कहानी है कि सैयदना हुसैन का सर जब नेज़े पे चढ़ाया गया तो वो तिलावत कुरान कर रहे थे। अगर ये वाले मामलात होने होते तो हमजा इब्न अब्दुल मुत्तलिब के लिए भी कोई वाकया रिपोर्ट होता हदीस के अंदर। उनकी तो लाश का मुसला हुआ है, तो उसमें कहीं नहीं है कि जब मुसला किया गया तो जो जो उज़्व काटते थे उसमें से कुरान पढ़ने की आवाज आती थी। कोई है जनाब क्या कह रहे हैं, जनाब कह रहे हैं कि अगर ये मौजज़ा होना होता तो हजरत हमजा के साथ भी होता, हजरत हमजा के साथ तो नहीं हुआ। ये ऐसी गैर इल्मी बात है कि किसी के साथ अगर एक फजीलत खास है तो वो उस वक्त उसके लिए फजीलत होगी वो जब दूसरों में भी पाई जाए। अब इस कुल्ली कायदे को मद्देनजर रखते हुए हम कहेंगे भाई जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर उनकी विलादत के वक्त गिरिया किया, उसके बाद गिरिया किया, हज़रत उम्मे सलमा ने उनको ख्वाब में देखा,
نزدیک ہم کہیں گے نہیں یہ سب کہانیاں ہیں، حضرت حمزہ کے لیے تو ایسا کچھ نہیں ہوا تھا کہ رسول اللہ خواب میں آئے ہوں اور انہوں نے اپنے سر پہ خاک ڈالی ہوئی ہو اور وہ گریا کر رہے ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ آ کر مٹی دی ہو حضرت ام سلمہ کو یا کسی کو بھی مٹی دی ہو، اصلا یہ اتفاقات حضرت حمزہ کی دفعہ تو نہیں ہوئے، امام حسین کی دفعہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ بس یہ کہانی ہے، یعنی یہ اس بندے کی دلیل ہے۔ اب ناظرین ہم دکھاتے ہیں آپ کو امام حسین اسلام کی شہادت کے بعد ایسے کرامات ہوئی، ایسے معجزات ہوئے کہ جس کے بعد مرزا صاحب کہیں گے نہیں نہیں بھائی یہ نہیں ہو سکتا، اگر یہ ہونا ہوتا تو حضرت حمزہ کے لیے بھی ہوتا۔ یہ ملاحظہ کریں المعجم الکبیر امام احمد طبرانی کی کتاب الجزء الثالث تیسری جلد میں جناب کیا لکھتے ہیں؟ حدیث نمبر 2834 اس میں لکھتے ہیں کہ لما قتل الحسین لم یرفع حجر ببیت المقدس الا وجد تحتہ دم عبید، کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد جب امام حسین علیہ السلام کو قتل کیا گیا اس وقت کوئی پتھر بھی بیت المقدس کا اگر اٹھایا جاتا اس کے نیچے سے خون جاری ہوتا تھا۔ عبید کہتے ہیں تازہ خون، یعنی امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد کیا ہوا؟ جس پتھر کو بھی اٹھایا جاتا اس کے نیچے سے خون نکلتا۔ اب آپ کہیں گے نہیں بھائی یہ تو حضرت حمزہ کے ساتھ نہیں ہوا، ان کی شہادت کے بعد نہیں ہوا، بس یہ کیا ہے؟ کہانی ہے۔ اب ناظرین ہم صحیح سند کے ساتھ یہ مطلب آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں تاکہ یہ جو ایسے افراد کے جن کا ہاضمہ فضائل اہل بیت کے وقت خراب ہو جاتا ہے اور اپنے اصحاب کے وقت ان کا ہاضمہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے تو یہاں پر ان کا ہاضمہ بھی درست رہے۔ ملاحظہ کریں مجمع الزوائد حیثمی صاحب کی کتاب، اس میں وہ کیا نقل کرتے ہیں، اس کی 9ویں جلد ملاحظہ کریں، صفحہ نمبر 203 کتاب المناقب حدیث نمبر 15159 اس میں کیا نقل کیا ہے اپنی اسکرین پر ملاحظہ کریں۔ زہری سے یہ روایت ہے قال علی عبد الملک نے مجھ سے کہا ای واحد انت ان علمتنی ای علامہ کانت یوم قتل الحسین، تم میں سے کون ہے کہ جو مجھے بتائے کہ امام حسین علیہ السلام کے قتل کے دن کون سی ایسی علامت تھی، یعنی کوئی ایسا اتفاق ہوا، اس وقت ایسا کوئی واقعہ رونما ہوا یا نہیں ہوا، کوئی تم میں سے ہے جو مجھے بتائے۔ فقال قلت، میں نے کیا کہا، لم ترفع حسات ببیت المقدس الا وجد تحتها دم عبید، بیت المقدس میں یعنی فلسطین میں کوئی پتھر بھی ایسا نہیں کہ جس کو ہٹایا جائے اس کے نیچے سے خون جاری نہ ہو، تازہ خون جاری نہ ہو۔ فقال علی عبد الملک انی وإیاک فی ھذا الحدیث لقرینان، بالکل یہ تم بات کر رہے ہو ایسی چیز میں نے بھی سن رکھی ہے، یعنی بالکل آپ درست فرما رہے ہیں جناب، ایسا میں نے بھی سن رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ رواہ الطبرانی رجالہ ثقات، اس کے راوی بھی کیا ہیں؟ سارے ثقہ ہیں۔ اس کے بعد نیچے والی روایت ملاحظہ فرمائیں ان الزہری، یہ بھی زہری سے ہے، قال ما رفع بالشام، وہ فلسطین کا واقعہ تھا، یہ کہاں پر بتا رہے ہیں کہ شام میں بھی ایسا ہوا ہے۔ ما رفع بالشام حجر یوم قتل الحسین ابن علی الا اندم، کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے وقت کوئی بھی پتھر شام میں ایسا نہ تھا کہ جسے اٹھایا جاتا اور اس کے نیچے سے خون جاری نہ ہو۔ اب یہ جو کرامات و معجزات امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد رونما ہوئے، اب آپ کہیں گے یہ فلاں کے لیے نہیں ہوئے تھے، فلاں کے لیے بھی نہیں ہوئے تھے، بس امام حسین علیہ السلام کے بھی ثابت نہیں ہے، یعنی اتنی غیر منطقی اور کم عقلی پر مبنی گفتگو اگر اس دنیا میں کوئی کر سکتا ہے تو وہ ایک ہی شخص ہے، انجینئر محمد علی مرزا صاحب۔ تو ناظرین آپ کے نزدیک یہ واضح ہو گیا، ہم انشاءاللہ دعاگو ہیں کہ جتنے بھی مطالب ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیے، خداوند متعال آپ کو جو لوگ مرزا صاحب کے پیچھے چل پڑے ہیں اور مرزا صاحب کو بڑا علمی کتابی مانتے ہیں ان سے دور رکھے اور ہدایت کے راستے پر گامزن فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔